Morning, students. Hope you all are fine. Today we are going to start our work. So, before doing this, I'm just going to tell you that as you know the condition, so be careful, don't go outside, use hand sanitizers, use mask as well. Avoid such kind of things that is not good for your health. Stay at your home. Today we are going to start our science work. So, standard 2, open your science book page number 3. This is chapter number 1 about living thing and non-living things. What are living things? You must have to know about the living thing firstly. आपको पता होना चाहिए living things होती क्या हैं, और सेम आपको ये भी पता होना चाहिए what are non-living things. जानदार और बेजान चीज़ों में डिफरेंस भी पता होना चाहिए, तभी आप जो है वो इसको समझ के काम कर सकते हो. So living mean जानदार, जिंदा जानदार, and नॉन लिविंग बेजान. ठीक है जी. बेजान और जानदार, जानदार अशिया क्या होती हैं और बेजान अशिया क्या होती हैं. सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट इट्स रीडिंग, बट बिफोर रीडिंग आई एम जस्ट गोइंग टू टेल यू दैट लिविंग थिंग्स क्या हैं और नॉन लिविंग थिंग्स क्या हैं. लिविंग थिंग्स, थिंग्स दैट कैन मूव, दैट कैन ग्रो, दैट कैन ईट, ब्रेथ एंड रीप्रोड्यूस. वो तमाम चीज़ें जो हरकत कर सकती हैं, मूव मीन हरकत करना, ग्रो बढ़ना, ईट खाना, ब्रेथ सांस लेना, एंड रीप्रोड्यूस और अपने जैसे जानदार पैदा करना. ऐसी तमाम अशिया जो, ऐसे तमाम जानदार जो अपने जैसे जानदार पैदा कर सकते हैं, खा पी सकते हैं, चल फिर सकते हैं, सांस ले सकते हैं, बढ़ सकते हैं, वो तमाम लिविंग थिंग कहलाते हैं. मीन्स इसमें आपको एग्ज़ाम्पल के तौर पर है एनिमल्स, बर्ड्स, ह्यूमन बींग्स, तमाम जानवर, इंसान, परिंदे, कीड़े मकोड़े, हशरात, ये तमाम लिविंग थिंग्स में आते हैं. इसी तरह जो ट्रीज़ हैं, दरख्त हैं, वो भी लिविंग थिंग्स में आते हैं. वो चल फिर नहीं सकते बट ग्रो करते हैं. वो ऑक्सीजन जो है उसको बाहर की तरफ और कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर जो है वो ऑब्जर्व करते हैं उसको यूज़ करने के लिए. इसी तरह से वो अपनी खुराक ख़ुद बनाते हैं. मेन चीज़ ये है कि पौधे अपनी खुराक, प्लांट या ट्रीज़ जो हैं वो अपनी खुराक ख़ुद बनाते हैं. सो उनको लिविंग थिंग में काउंट किया जाता है. इसी तरह नॉन लिविंग थिंग्स वो तमाम अशिया, वो तमाम चीज़ें जो मूव नहीं कर सकती हैं, खा पी सकती नहीं हैं और सांस नहीं ले सकती, रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती, स्पेशली रिप्रोड्यूस नहीं कर सकती हैं, वो अपने जैसे जानदार पैदा नहीं कर सकती हैं, तो वो कहलाती हैं नॉन लिविंग थिंग्स. सो हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं. Life is a characteristics that creates difference between physical and biological things. ज़िंदगी एक ऐसी खसूसियात है जो आपको फ़िज़िकल और बायोलॉजिकल थिंग्स में डिफरेंस बताती है. ठीक है, डिफरेंस पैदा करती है. हयातियाती और तिब्बी चीज़ों में, जिस्मानी चीज़ों में डिफरेंस पैदा करती है. We are सराउंडेड बाय लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग्स. हमारा इर्द गिर्द भरा हुआ है, हम घिरे हुए हैं जानदार और बेजान चीज़ों से. अल्लाह हैज़ क्रिएटेड देम फॉर आवर बेनिफिट्स. बेनिफिट्स मीन फ़ायदे. अल्लाह ताला ने ये तमाम जो चीज़ें हैं, तमाम जो हमारे लिए पैदा किया है, वो हमारे फ़ायदे के लिए है. हर चीज़ हमारे फ़ायदे के लिए है. लिविंग थिंग्स, हम पहले लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ेंगे. यूजुअली मूवमेंट इज़ लिस्टेड एज अ की करेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइफ. जो ज़िंदगी की खसूसियत की चाबी है वो हरकत को कहा गया है, मूवमेंट को कहा गया है. आमतौर पर ये काउंट किया जाता है, इसको दर्ज किया गया है. लिस्टेड मीन दर्ज करना. हरकत को दर्ज किया जाता है ज़िंदगी की खसूसियात की चाबी के तौर पर. But in our experience many of living things cannot move. लेकिन हम जो हमारा एक्सपीरियंस है, हम तजर्बा करते हैं, उसके अकॉर्डिंग बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो मूव नहीं करती हैं. सो लिविंग थिंग्स आर ऑर्गेनिजम्स दैट डिस्प्ले द की करेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइफ. सो हम ये कह सकते हैं कि लिविंग थिंग्स वो ऑर्गेनिज़म्स हैं जो ज़ाहिर करते हैं ज़िंदगी की खसूसियात की चाबी को. ठीक है, वो किस तरह से हो सकता है कि वो सिर्फ मूवमेंट ही नहीं हम उसमें ले सकते, उसमें ये भी आ सकता है कि वो मूव के अलावा ग्रो भी करती हैं, सांस भी लेती हैं, ब्रेथ भी करती हैं, रिप्रोड्यूस भी करती हैं, ईट
کھاتی بھی ہیں, یہ تمام چیزوں کو کہا گیا ہے. لیکن جو بیسک چیز وہ کہی جاتی تھی وہ حرکت کو سمجھا جاتا تھا, بٹ ناؤ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ تمام چیزیں لی جاتی ہیں اس میں, صرف حرکت نہیں. اس میں کھانا پینا بھی آتا ہے, لیونگ تھنگ کا سانس لینا بھی آتا ہے, گرو کرنا بھی آتا ہے, ریپروڈیوس کرنا بھی آتا ہے. These characteristics are shown by living things as, یہ تمام خصوصیت اس طرح سے شو ہوتی ہیں. وہ کیسے شو ہوتی ہیں؟ جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا, they can موو کرتے ہیں, گرو کرتے ہیں, ایٹ, breath and reproduce. بڑے ہونا, بڑھنا, کھانا پینا, حرکت کرنا, سانس لینا, ریپروڈیوس, اپنے جیسے جاندار پیدا کرنا, یہ سب خصوصیات آتی ہیں اس میں. دے آلسو گیو رسپانس ٹو دیئر انوائرمنٹ, وہ اپنے ماحول کو جو ہے وہ رسپانس بھی کرتے ہیں. وہ کس طرح سے کرتے ہیں؟ سم ٹائم آپ دیکھتے ہو کہ آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے, ہم اس پر ریئیکشن دیتے ہیں, اسی طرح سے وہ رسپانس شو ہوتا ہے. Plant and animals are living things because they have all these characteristics. پلانٹس بھی اور اینیملس بھی انہی زندہ جانداروں میں آتے ہیں, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام خصوصیت یہ رکھتے ہیں. پلانٹس میں بھی تمام خصوصیت ہوتی ہیں, اینیملس میں بھی ہوتی ہیں. لیونگ تھنگس ایٹ فوڈ ٹو گرو. لیونگ تھنگ کو زندہ رہنے کے لیے جو ہے خوراک کی ضرورت ہوتی ہے, اور وہ خوراک ان کو بڑھنے میں مدد کرتی ہے. ٹھیک ہے, تو لیونگ تھنگ ایٹ فوڈ, لیونگ تھنگ خوراک جو ہے کھاتے ہیں ٹو گرو, بڑھنے کے لیے. دے نیڈ فریش ایئر, انہیں تازہ ہوا کی ضرورت ہوتی ہے. ٹو بریتھ, سانس لینے کے لیے. اینڈ ڈرنک واٹر ٹو سروائیو. سروائیو مین زندہ رہنا, اور زندہ رہنے کے لیے پانی کی ضرورت بھی ہوتی ہے, پانی پینا بھی ضروری ہے. دے ریپروڈیوس, ایکسکریٹ اینڈ ڈائجسٹ دا تھنگس. وہ ریپروڈیوس کرتے ہیں, اپنے جیسے جاندار پیدا کرتے ہیں, ایکسکریٹ اخراج کرتے ہیں, اینڈ ڈائجسٹ دا تھنگس, اور ہضم بھی کرتے ہیں تھنگس کو. ٹھیک ہے جی, آپ نے یہاں تک ایک تو ریڈنگ کرنی ہے, اس میں بہت سے میننگز ہیں جو آپ کو پتہ ہونا چاہیے, جس سے آپ کو سمجھ آ جائے گی. سو کچھ میں آپ کو آج رائٹ کروا دوں گی. سو فرسٹ از لیونگ, جاندار. نان لیونگ, بے جان. دین فزیکل, طبعی, جسمانی. لائف, زندگی. بائیولوجیکل, حیاتیاتی. دین بینیفٹس, فائدے. موومنٹ, حرکت. لسٹڈ, درج کرنا, یوزلی عام طور پر. دین سروائیو, زندہ. لیونگ اس میں آپ گرو کا لگاؤ گے, گرو, بڑھنا. فریش, تازہ. ایئر, ہوا. دین ڈائجسٹ, ہضم. آپ نے ان میننگس کو یاد نہیں کرنا, جسٹ سمجھنا ہے. آپ کو سمجھانے کے لیے یہ میننگس رائٹ کروائے گئے ہیں. آپ نے جسٹ اس پیج کی ریڈنگ کرنی ہے, اونلی ریڈنگ, اور اس کو سمجھنا ہے. دس از امپورٹنٹ. فرسٹلی یہی چیز امپورٹنٹ ہے کہ آپ اس کو سمجھیں کہ اس میں کیا کہا گیا ہے اور کیا بتایا گیا ہے, لیونگ اور نان لیونگ میں ڈفرینس کیا ہے. سو یہاں تک آپ نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے, اس کو سمجھنا ہے, اور میننگز آپ کو جسٹ رائٹ ابھی کے لیے جو کروائے گئے ہیں وہ آپ کو سمجھانے کے لیے کروائے گئے ہیں. سو آپ نے یہاں تک ورک کرنا ہے, اینڈ ڈیٹ مینشن کریں گے آپ. سو دس از یور ٹوڈے ورک.